अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। अफनान शफकत की रिहाई का रास्ता खुल चुका है। क्या मुद्दई जो है वो केस से पीछे हटना शुरू हो गए हैं? क्या वो आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट के लिए राजी हो गए हैं? पुलिस की सारी मेहनत जाया, कितने करोड़ की डील हुई है? बात हो रही है जी डिफेंस मर्डर केस के हवाले से, जहां पर एक अय्याश बिगड़ा हुआ लड़का ना सिर्फ 7 लोगों का कत्ल करता है, बल्कि उसके बाद उनको धमकियां भी दिलवाई जाती हैं, उनको मारने की धमकियां दी जाती हैं और पैसे से जो है इस केस को बंद करने की धमकी दी जाती है। अफनान तो मेरे कंट्रोल में ही नहीं है, उसका बाप पहली बार सामने आया है और उसने आकर बताया है कि जी बच्चे हैं, गलती हो गई है, अब माफ कर देना चाहिए, क्यों आप एक बच्चे के पीछे पड़ गए हैं। ये 4 लड़कों का गैंग है। अफनान के करीबी दोस्त मुल्क से फरार हो गए हैं। इसको जैसे ही बेल मिलेगी, ये इसको पाकिस्तान से बाहर भेजने की तैयारी जो है वो मुकम्मल कर ली गई है। बात करेंगे जी डिलीवरी बॉय कत्ल केस के हवाले से, जहां पर आमना बुरी तरह से फंस गई है। उसका शौहर फरहान जो है उसकी रिहाई के चांसेस बढ़ गए हैं, क्योंकि आमना पे सारा मुद्दा डालकर उसको जो है पकड़वाने की फुल प्लानिंग है। पुलिस जो है वो कुछ गेम खेलने की कोशिश कर रही है इनके साथ मिलकर। पुलिस को ये कहानी सुनाई गई है कि हम आपको ज्यादा पैसे देंगे, यानी कि इस वक्त जो है एक जुआ खेला जा रहा है कि जो ज्यादा पैसा देगा वो बच जाएगा और सारा का सारा मुद्दा अगले पे डाल दिया जाएगा। बड़ी रकम बांट कर जो है वो फूट भी डलवा दी गई है। एक ऐसा कत्ल जहाँ पर रूह भी काम जाती है, बल्कि मैं आपको कहूँगी कि 2 ऐसे कत्ल मुख्तलिफ जगहों पर लाहौर में किए गए, जिसके बाद पुलिस को अपनी बेशर्मी को छोड़कर इन दरिंदों को कैफे किरदार तक पहुंचाने में मेन रोल प्ले करना चाहिए था। लेकिन जी हमारी पुलिस के क्या कहने हैं। जो पंजाब पुलिस का हाल है उसको तो मैं बयान भी नहीं कर सकती अपने अल्फाज में। वो टिकटॉक पर ज़्यादा मसरूफ़ हैं एज़ कम्पेयर टू कि अगर उन्होंने काम करना है और काम पर जो है फोकस वो करें। डिलीवरी बॉय रईस को इंसाफ मिलना मुश्किल होता हुआ जो है वो दिखाई देना शुरू हो चुका है। किस तरह से फरहान की फैमिली डिलीवरी बॉय के बहन भाइयों को पैसा बांट कर जो है तोड़ने की कोशिश कर रही है, इस पे हम बात करेंगे कि किस तरह से इन दरिंदों ने एक इंसान को जिंदा जला दिया, उसकी आंखें निकाल ली, उसकी नाजुक अज़ा को नोचा। ऐसा होना चाहिए था कि सब सबूत मिल गए थे तो इनको फौरी जो है वो सजाएं मिलनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं है। इस पर बात करने से पहले हम बात करेंगे लाहौर डिफेंस कत्ल केस के हवाले से, जहां पर 7 अफराद को बुरी तरह से कत्ल किया गया, प्लानिंग के थ्रू कत्ल किया गया। अफनान शफकत की असल हकीकत जो है वो सामने आ गई है। डिफेंस लाहौर में 7 अफराद का कातिल अफनान वही मास्टरमाइंड निकला। मैं पहले दिन से आपको कह रही हूँ कि उसको बच्चा समझने की गलती बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। उसने सारी गेम्स खेली, उसने किस तरह से जो है इस सारे के सारे मामले को गलत रंग देने की कोशिश की। वो एक आदी मुजरिम जो है वो है, पुलिस इस पे तफ्तीश नहीं कर रही है। अफनान ने जी सारी दोस्त जो अपनी उसके साथ दोस्त मौजूद थे, सारा मामला जो है उसने अपने दोस्तों पे डालने की कोशिश की है। सारी गेम्स उसने अपने दोस्तों पे डालने की कोशिश की थी। उसका बाप भी सामने आ गया था कि इसके दोस्तों को भी पकड़ें, उनको भी पकड़ के जो है अंदर किया जाए, उनको भी जो है वो इसी तरह से टॉर्चर किया जाए। कत्ल के वक्त गाड़ी में मौजूद 4 दोस्तों में से एक इस वक्त मुल्क से फरार हो चुका है। अफनान अब पुलिस वालों को स्टोरी सुना रहा है कि सारा कसूर उस लड़के का था जो पाकिस्तान से बाहर भाग चुका है। मुझे ड्राइविंग सीट पर भी उसी ने बिठाया था, सारा कत्ल जो है वो उसी ने किया, उसी की प्लानिंग थी, उसी को गुस्सा चढ़ा हुआ था। अफनान का बाप शफकत जो है उसको पता है कि डिफेंस फेज 7 के मैकडॉनल्ड्स चौक में सीसीटीवी कैमरे जो हैं वो नहीं लगे हुए। मैकडॉनल्ड्स और पास मौजूद जो दुकानें हैं उसकी सीसीटीवी काफ़ी दिनों से जो है बंद हैं, इसीलिए ये खुलकर इस वक्त झूठ बोल रहे हैं और सारा मामला अपने बेटे से हटाकर किसी और पर डाल रहे हैं। मजलूम बन रहे हैं कि जी जो मर गया वो तो वापस नहीं आ सकता, लेकिन हमारे बच्चे को बचा लें क्योंकि इसकी कोई गलती नहीं है, उसको छोड़ दिया जाए। यानी जो कत्ल करता है उसे बख्श दो, जो मर गए हैं उन्होंने वापस नहीं आना तो उनकी फैमिली को डराओ धमकाओ और किस केस को ख़त्म कर दो। जेल में जो कातिल बंद हैं उन्हें फिर रिहा कर देना चाहिए। यही मैं हमेशा बात कहती हूँ कि नूर मुकदम कत्ल केस में किस तरह से दरिंदे ज़ाहिर जाफ़र की माँ को जो है ये कहकर बेल दे दी गई कि वो औरत है। तो भाई जितनी औरतें फिर जेलों में हैं उनको भी छोड़ देना चाहिए। वो भी औरतें हैं, वो बच्चे भी अंदर पैदा कर रही हैं, वो जो है सज़ाएं भी काट रही हैं। कुछ तो ऐसी हैं जिनका कसूर नहीं है, बेगुनाह है, तो फिर सबको छोड़ देना चाहिए ना। फिर इंसाफ फिर मुकम्मल तौर पर करना चाहिए। जेल में जो कातिल बंद हैं उन्हें रिहा कर देते हैं और सोसाइटी को जी इन दरिंदों के रहम करम पे छोड़ देते हैं। पुलिस तफ्तीश कर रही है, लेकिन पुलिस को अपनी रफ्तार जो है बढ़ानी होगी। पुलिस को जो वर्दी पहनते हैं उस पर ओथ तो ले लेते हैं कि भाई हम जो है सही और गलत में तफरीक नहीं करेंगे, फ़र्क नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे हमें जो चीज़ नज़र आती है सच को भूलकर हर चीज़ जो है झूठ उसको सपोर्ट किया जाता है, गलत को सपोर्ट करते हैं। यहाँ पे सिर्फ पैसे का दौर है, जहाँ पे पैसा ज़्यादा मिल गया वहाँ पर ये इनको सपोर्ट करते हैं। दूसरी तरफ से जी इस वक्त प्रेशर बढ़ता जा रहा है
شفقت اوان کا کہنا ہے کہ میں رفاقت علی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، یہ بات اس نے میڈیا پر آ کر کہی ہے۔ آپ کے بیٹھنے سے کیا ان کے 7 افراد واپس آ جائیں گے؟ یا جو آپ نے ان کو دھمکیاں لگائی ہیں، کیونکہ بار بار جو ہے وکٹم فیملی یہ بات بول رہی ہے کہ ہمیں آپ لوگوں کی جانب سے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، لیکن پولیس ہمیں سپورٹ نہیں کر رہی، پولیس ہمیں سیکیورٹی فراہم نہیں کری۔ کہنے کو تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ہے کہانی سنا دی تھی آ کر، بلکہ میں ان کو کہوں گی کہ ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اس کیس میں کہ انہوں نے آ کر ایک پریس کانفرنس کر کے بتایا کہ ہم نے جو ثبوت اکٹھے کیے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قتل ہے، یہ کوئی حادثہ نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد کوئی پوچھ نہیں رہا، بار بار وکٹم فیملی بول رہی تھی کہ ہمیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے تو ہماری مدد کی جائے، لیکن کوئی مدد نہیں کی گئی۔ ابھی صاف صاف جو ہے وہ ڈیل کا میسج دیا گیا ہے اس درندے لڑکے کی جانب سے، جہاں پر کہا گیا پہلے یہ 16 سال کا ہے، 15 سال کا ہے، پھر 17 سال کا ہے، لیکن یہ 18 سے زیادہ کا ہے۔ دوسری طرف جی لاہور کے ڈیلیوری بوائے قتل کیس کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جہاں پر درندے میاں بیوی نے کس طرح سے ایک شخص کو زندہ جلا دیا۔ مطلب ایک انسان، میں کبھی کبھی یہ سوچتی ہوں اور میں یہ سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں کہ پوری دنیا میں یہاں پر پوری دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں، روز ہماری انٹریکشن ہوتی ہے، لوگوں کو دیکھتے ہیں، ناشتے پہ دیکھتے ہیں، کھانے پہ دیکھتے ہیں، کتنے الگ لوگ ہیں اور اپنے کام سے کام، بہت سارے ملکوں کے لوگ ایک دوسرے کو شاید پسند بھی نہیں کرتے، لیکن ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ہر چیزیں ہو رہی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا اپنا جب پانڈا خراب ہو تو آپ کس طرح سے کسی کو قتل کر سکتے ہیں؟ آمنہ اپنی فیملی سے پریشان تھی، اپنے شوہر سے پریشان تھی، اس کو منہ مارنے کی عادت تھی، اس کا افیئر پکڑا گیا یا اس نے یہ برداشت نہیں کیا کہ رئیس جو ہے وہ کسی اور سے شادی کر رہا ہے، وہ اس کو چھوڑ دے گا، اس نے ایک مکمل منظم پلان کیا اور اپنے شوہر کے ہاتھوں اپنے عاشق کو جو ہے زندہ جلا دیا۔ کس طرح سے انہوں نے اس کو مارا، ٹارچر کیا، وہ آج بھی سوچتے تو روح کانپ جاتی ہے۔ لیکن ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ ہمارا ملک جو ہے انصاف فراہم کرنے والے جو سب سے نیچے سے شروع ہونے والے نمبر 1 ممالک ہے، اس میں پہلے یا دوسرے نمبر پہ ہوگا، جہاں پہ سسٹم ہے، جہاں پر ملک ہے، لیکن ہم انصاف دینا ہی نہیں چاہتے۔ ہم کہتے ہیں کہ جی اب عدالتوں کے چکر میں کون پڑے گا، آپ لوگ خود ہی پیسے ویسے دے کر جو ہے معاملے کو سیٹل کر لیں۔ یہ اسی طرح ہے کہ نور مقدم قتل کیس میں درندے ظاہر جعفر کو ٹرائل کورٹ سے سزائے موت ہوئی ہے، ہائی کورٹ سے سزائے موت ہوئی ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے ابھی تک وہاں پر یہ کیس جو ہے وہ سنا نہیں جا سکا، وہاں پر ڈیٹ نہیں ملی، اور ایک قاتل کو جو ہے وہ بچانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ فیملی جو ہے وہ ڈر جائے، فیملی پریشان ہو جائے۔ آپ لوگوں نے جو ہے پیچھے پریشان نہیں ہونا، یہاں پہ کچھ عجیب و غریب قسم کے لوگ آئے ہوئے ہیں جن کو چیخنے کا اور اونچا بولنے کی عادت ہے، جب وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ کام کر رہا ہے تو وہ چیخنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ جسٹ اگنور دیم۔ اچھا جی، اب بات یہ ہے کہ رئیس کی جو فیملی ہے ان کے پرابلمز یہ ہو رہے ہیں کہ جو فرحان کے گھر والے ہیں، رئیس کے جو 8 سے 9 بہن بھائی ہیں، ان کے پاس ایک ایک کر کے جا رہے ہیں اور پیسے دینے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رئیس کا بھائی علی حسنین، اس نے تو صلح کرنے سے صاف انکار کر دیا، لہٰذا فرحان کی فیملی کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے دوسرے بہن بھائیوں کو توڑا جائے اور فرحان کا نام جو ہے وہ کیس سے نکلوا دیا جائے، سارا کا سارا قصور آمنہ پہ ڈالا جائے۔ ڈیلیوری بوائے رئیس کا جو بھائی علی حسنین ہے، اس کی کیس میں وہ مدعی ہے اور وہ جو ہے کسی بھی طریقے سے راضی نہیں ہو رہا کہ وہ پیچ اپ کر لے، اور وہ تیار نہیں، لیکن پولیس کی طرف سے کیس کو لٹکانے کا اور اس کو ڈرانے دھمکانے کا اور اس کیس کو ختم کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ میں کہوں گی کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ حکام بالا تک یہ ویڈیو پہنچے اور وزیر اعلیٰ جو کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ یہ پنجاب میں کیا ہو رہا ہے۔ آئی جی صاحب کو تو میں کچھ نہیں کہوں گی، وہ تو اس وقت بہت زیادہ مصروف ہیں کیونکہ ان کے ڈپارٹمنٹ سے لوگ جو ہیں ملین فالوورز کے لیے ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے آن ڈیوٹی ویڈیوز بنا رہے ہیں اور ان کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ تو میں وزیر اعلیٰ سے اپیل کر سکتی ہوں کہ خدا کے لیے ان کیسز کو دیکھیں، پنجاب کا برا حال کیا گیا ہے، پولیس کو کہیں کہ کام کرے اور ان درندوں کو کیفے کردار تک پہنچانے میں تھوڑا سا کنٹریبیوشن ڈالیں۔